वेलकम बैक। बिलावल भुट्टो का 90 रोज में इंतखाबात कराने का मुतालबा। कहते हैं इलेक्शन कमीशन 90 नहीं तो 100 या 120 दिन में इलेक्शन का ऐलान करे। कठपुतलियां मुस्तलद करने वाले तजुर्बे करना बंद करें, आवाम को फैसले करने दें। हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा वो कर रहे हैं जो इलेक्शन से भाग रहे हैं। इस गलत फहमी में ना रहें कि नैब की धमकियों से खामोश करा देंगे। शाह से ज्यादा शाह के वफादार जो साजिशों के पीछे हैं, नुकसान आपका ही होगा, हमारा नहीं। पीपल्स पार्टी के किसी रहनुमा का नाम ईसीएल में नहीं। गुज़श्ता 16 माह में दीगर सियासतदानों ने खुद को बरी कराया। हमारा फोकस कारकर्दगी पर था, केसों पर नहीं। आइन के मुताबिक इलेक्शंस को 90 दिन में होने चाहिए। इलेक्शन डेट तो ऐलान करे, इलेक्शन स्केड्यूल तो ऐलान करवा दे। 90 दिन नहीं तो 100 दिन नहीं 120 दिन। अवाम को अपने फैसले करने दे। पाकिस्तान के अवाम तरीके इंसाफ को भी चुने तो हमें फिर कबूल करना पड़ेगा। मुल्क में एक दोगला पॉलिसी क्यों चल रहा है? जो भी पाबंदियां हैं, अगर वो सिंध पे लागू है तो फिर वो वफाक, पंजाब और केपी और बलोचिस्तान पे भी लागू है। आपके पास इख्तियार नहीं है कि आप सिंध में ऑफिसर्स को शिफ्ट करवा सकते हैं। गैर कानूनी हिदायत दिया है कि डेवलपमेंट फंड्स को रोका जाए, वो भी सिर्फ क्यों एक सूबा में। की हुकूमत नया स्कीम्स ऐलान कर रहे हैं जो उनका इख्तियार में नहीं। आपको उनको रोकना चाहिए। हमारे सैलाब मुतासरीन के लिए काम चल रहा था, उसको भी रोका गया है। मुझे एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम बता दें जो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में हो। प्रोपेगेंडा उनसे किया जा रहा है जो इलेक्शन से भाग रहे हैं। पिछले 16 महीनों में दूसरे सियासी जमातों ने अपने केसेस किसी न किसी तरीके से बाइज्जत बरी भी करवा दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फोकस अपने काम पे था, अपने केसेस पे नहीं। जो लोग शाह से ज्यादा वफादार है आज का साजिशों के पीछे हैं, उनको मैं कहना चाहूंगा, यू डोंट कट योर नोज टू स्पाइट योर फेस। अपना सियासत का मकसद ये बनाया था कि मैं इनको जेल में डाल दूंगा। वो आज खुद जेल में है। घबराना नहीं, आपका ट्रेनिंग चल रहा है। आपको अब सियासतदान बनाया जा। आम इंतखाबात जनवरी फरवरी से पहले भी हो सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट 90 दिन में इंतखाबात का फैसला देगी तो अमल किया जाएगा। तमाम सियासी जमातों को इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाजत होगी। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं वो किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं। इंतखाबी मुहिम में सबको तहरीर और तकरीर की आजादी होगी। 9 मई के वाकयात में मुलव्विस अफराद को दहशतगर्द नहीं समझता। उन्होंने कानून तोड़ा तो उसकी सजा मिलनी चाहिए। आपको लगता है कि फरवरी या जनवरी में हो जाएंगे? हो सकता है उससे पहले भी हो जाए। हम भी इस इंतजार में हैं कि जैसे ही वो तारीख अनाउंस करते हैं उससे जुड़ी हुई जितनी भी तैयारी है वो मुकम्मल करके उनको सपोर्ट करके फरीज़ा है आईनी उसको अदा करें और अपने घर को। सबको जलसों की इजाज़त होगी, तहरीर और तकरीर की इजाज़त होगी। कौन सी सियासी जमात है जो माशी इस्लाहात का प्रोग्राम लेकर आए, मैं खुद भी उसके हक़ में वोट अपना इस्तेमाल। मैं किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं हूँ। 9 मई में जितने लोग मुलव्विस हैं मैं उनको दहशतगर्द बिल्कुल नहीं समझता हूँ कि उन्होंने कानून की खिलाफ वर्जी की। उसके नतीजे में उनको अपने लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुँचना चाहिए। पीडीएम हुकूमत ने अदलिया की आजादी पर हमला किया। ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन से 3 जज अलग नहीं होंगे। ऑडियो लीक्स इंक्वायरी कमीशन के खिलाफ हुकूमती पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दी। तफसीली फैसले में कहा गया कि जज पर उठाए गए एतराजात की कानून की नजर में कोई अहमियत नहीं। बेंच पर एतराज की दरखास्त अच्छी नीयत के बजाय हिरासा करने के लिए दायर की गई। हुकूमत अदलिया पर हमले और बेतौकीरी की जिम्मेदार करार। ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ हुकूमती पिटीशन सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसले में लिखा कि वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ हरबों से अदालती फैसलों में ताखीर और अदालत की बेतौकीरी की। एतराज की दरखास्त का मकसद चीफ जस्टिस पाकिस्तान को बेंच से अलग करना था। वफाकी वजीरों ने जजों के खिलाफ बयानबाजी की। इंतखाबात के खिलाफ केस में इश्ताल अंगेज बयान दिए। फैसले में कहा गया कि हुकूमत ने ऑडियो क्लिप्स की छानबीन के बगैर उनकी तस्दीक कर दी, जबकि हुकूमती ओहदेदारों की जानिब से सुप्रीम कोर्ट की मीडिया के सामने और पार्लियामेंट में किरदार कुशी की गई। कोर्ट के बाहर जारहाना मुजाहरा किया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को संगीन धमकियां दी गयी, जिनका मकसद अदलिया पर दबाव डालना था। हुकूमती इक़दामात का मकसद बेंच के एक रुकन को हिरासा करना था और उसके एतराजात अदलिया की आजादी पर हमला है। माहिरीन कानून ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चार्जशीट करार दे दिया। फैसल चौधरी ने कहा जिस तरह अदलिया की बेतौकीरी जारी है इस पर तमाम जजेस को सोचना होगा। अहमद पंसोता कहते हैं जजेस पर जिस तरह हमला किया गया ये फैसला इस पर चार्जशीट है। सदर डिस्ट्रिक्ट बार इस्लामाबाद कैसर इमाम ने कहा फैसले में हुकूमती कंडक्ट और साजिश का जिक्र किया गया। सुप्रीम कोर्ट को अपना जायज मुकाम लेने के लिए कुछ ऐसा करना पड़ेगा, वरना सुप्रीम कोर्ट समेत जो अदालतों की बेतौकीरी इस वक्त
जारी है, यानी जजेस फैसले दे रहे हैं, उन पे अमल नहीं हो रहा। तमाम जजेस को अब मिल के बैठ के सोचना होगा। दिस वाज नीड ऑफ द डे। बिलखसूस मरियम औरंगजेब साहबा का जिक्र किया है मदयाल साहब ने अपनी जजमेंट में कि जजेस ने एक चार्जशीट दी है। इसको उन्होंने कहा कि मकसद ये है कि पिक एंड चूज किया गया जजेस को उस लेवल तक जेपरडाइज किया जाए जहाँ पर जो फैसला है वो अपनी पसंद का या एटलीस्ट उस फैसले को उस हद तक मैनेज करने की कोशिश किया जाए कि इसमें जो जुडिशरी है उसके मेंबर्स मत बैठ। कंप्लीट कंडक्ट स्टेट एंड द गवर्नमेंट ड्यूरिंग दिस पीरियड मलाइन करने के हवाले से कॉन्स्पायरेसीज, ये सारी चीजें जो है वो इस एक फैसले के अंदर डिस्कस की गई। परवेज इलाही की मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद, 14 रोज के लिए अडयाला जेल भेजने का हुक्म। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला और तोड़ फोड़ के केस की समात। परवेज इलाही ने रोस्टम पर आकर कहा, पंजाब की कोई जेल रह नहीं गई जहां न भेजा गया हो। वजीर आला पंजाब रिश्तेदार लेकिन मेरे सख्त खिलाफ है, जिस पर जज अबुल हसनान जुल्करनैन ने रिमार्क्स दिए, जिस पर एहसान करो उसके शर से भी डरो। अदालत ने जेल में परवेज इलाही को फैमिली से मुलाकात कराने और घर का खाना फराहम करने का हुक्म दिया। जेल रवानगी से कबल परवेज इलाही की वकील के फोन पर शेख रशीद से बातचीत। परवेज इलाही ने कहा, मुझे 2 दिन थाना CIA में रखा गया जहां आपको भी रखा गया था। बहुत जालिम लोग हैं। मैंने बताया दिल का मरीज हूं तो आपके बारे में बता रहे थे कि जब शेख रशीद गिरफ्तार थे तो उन्हें बुखार था। चेयरमैन PTI के साथ खड़े हैं, इन्हें सब मालूम है। PTI में बाकियों का तो आपको इल्म है। गुज़श्ता रोज मीडिया को मैंने बताया कि मुझे शुजात हुसैन ने कहा कि चेयरमैन PTI को नहीं छोड़ना। बताएं फिर शेख साहब कैसा बयान दिया मैंने। कराची में मुबीना तौर पर बिजली चोरों ने जमात इस्लामी का कौंसल कत्ल कर दिया। हाफिज नईम रहमान ने पीपल्स पार्टी पर कुंडा माफिया की सरपरस्ती का इल्जाम लगाया। निगरान हुकूमत से कातलों की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। दुरजानी टाउन में मुबैना तौर पर बिजली चोरों ने जमात इस्लामी का काउंसलर कत्ल कर दिया। मीटिंग करके निकले हैं कि उन्होंने आकर इन पर अटैक किया है और गोलियां चलाई, जिस पर हबीब भाई शहीद हो गए, उनके सीने में गोली लगी है, जख्मी हुए हैं। एक हमारे भाई को उठाकर ले गए। पुलिस ने बताया जमात इस्लामी के काउंसलर मोहम्मद हबीब दुरजानी टाउन सेक्टर 4 में बिजली चोरी करने वालों के खिलाफ मीटिंग में शरीक थे। मुखालिफ पार्टी के अफराद ने मोटरसाइकिल पर आकर फायरिंग कर दी। एम्बुलेंस को फोन करो। चेयरमैन UC 7 उम्मीद अली काजी ने बताया कि फैसल नामी शख्स ने फायरिंग की, जिससे दीगर 3 अफराद जख्मी भी हुए। कोठों में कब्जा करके पीपल्स पार्टी वालों ने बंदे बिठाए हुए हैं और पूरे शहर को यरगमाल बनाया हुआ है। वो माफिया पानी का सिस्टम भी चला रही है, कुंडों का सिस्टम भी चला रही है और पीपल्स पार्टी की सरपरस्ती में। काउंसलर मोहम्मद हबीब की नमाज जनाजा सुरजानी टाउन में अदा कर दी गई। हाफिज नईम ने निगरान हुकूमत से मुजरिमों की गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। निगरान सूबाई वजीर दाखिला हारिस नवाज कहते हैं, कराची में पीर से स्ट्रीट क्राइम के खिलाफ क्रैक डाउन होगा। पुलिस और रेंजर्स आवाम के तहफ्फुज़ के लिए सड़कों पर आएगी। मनशियात फरोशों और भत्ताखोरों के इलाकों में जाएंगे, घरों में जाकर उनको मारेंगे। मंडे ऑनवर्ड पुलिस रेंजर सड़कों पर नजर आएगी आवाम की प्रोटेक्शन के लिए। हमने इनका तलकमा करना है कि इलाकों में जाएंगे जहाँ जहाँ ये बैठे हुए हैं, जहाँ जहाँ ये भट्टाखोर बैठे हुए हैं, जहाँ पर ये मनशियात लोग बैठे हुए हैं, इनके घरों में जाकर इनको मारेंगे। अहम खबर कराची से आपको दें, जहां पर सिक्योरिटी गार्ड ने डकैत करार देकर खातून समेत 2 अफराद को कत्ल कर दिया। बल्दिया टाउन हब रिवर रोड के करीब फायरिंग में मुलव्विस 3 सिक्योरिटी गार्ड हिरासत में ले लिए गए। पुलिस का कहना है मकतूल दुकानदार ने चोर चोर का शोर मचाया, जिस पर गार्ड्स ने फायर खोल दिया। इस बारे बात करेंगे, आसिफ खान हमारे साथ हैं। आसिफ, बताइएगा अब तक क्या बातें सामने आई हैं इस खबर से मुतालिक? खालिद, बिल्कुल अब से कुछ देर कबल ये वाक़या रोनुमा हुआ है। मैं इस वक्त स्पॉट पर मौजूद हूँ। नेवल कॉलोनी का ये इलाका है, हब रिवर रोड, और यहाँ पर अब से कुछ देर कबल फायरिंग हुई है। इब्तदाई तौर पर यह बताया जा रहा है कि हनीफ नामी शख्स था जो यहाँ पर लेन देन के सिलसिले में यहाँ आया था। जिस शख्स से वो लेन देन के सिलसिले में आया था उस शख्स की जानिब से चोर चोर की आवाज़ लगाई गई, जिसके बाद जो हनीफ नामी शख्स है वो गेट से बाहर निकला और जो सिक्योरिटी गार्ड है उसकी जानिब से फायरिंग की गई, जिसकी जद में हनीफ जो है वो मौके पर ही जाँ बाक हो गया। जबकि इसकी जद में खातून भी आई जिनकी शनाख्त सादिया के नाम से हुई है। ये रागीर खातून थी जो अपने शौहर के साथ यहाँ से गुजर रही थी और वो भी फायरिंग की जद में आई। अब पुलिस की जो नफरी है वो ताहाल यहाँ पर मौजूद है। पुलिस के आला अफसरान यहाँ पर पहुंचे हैं। ये बताइएगा आसिफ, जिसने चोर चोर का शोर मचाया था दुकानदार, उसको हिरासत में लिया गया? जी बिल्कुल, जिस दुकानदार ने शोर मचाया था वो इस वक्त पुलिस की तहवील में है। उससे भी पुलिस की जानिब से जो है वो बयान कलमबंद किया जा रहा है। उसके अलावा जो सिक्योरिटी गार्ड थे, 3 सिक्योरिटी गार्ड हैं जिनको हिरासत में लिया है। कहा जा रहा है कि एक सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से फायरिंग की गई थी। जो हनीफ नामी शख्स का उसका लेन देन का कोई मामला था और जिसके पास वो आया था उसने चोर चोर का शोर मचाया, जिसके बाद सिक्योरिटी गार्ड ने फायरिंग की, जिसकी जद में हनीफ जो है वो जाँ बाक हुआ और एक खातून है सादिया जो इस वाक़े में जाँ बाक हुई।
اب اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر حنیف کے بارے میں بتائیے گا، اس کی کیا عمر تھی جسے قتل کیا گیا؟ دیکھیں جو اس واقعے میں جاں بحق ہوئے ہیں 45 سال اس کی عمر بتائی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ جو خاتون تھی ان کی بھی لگ بھگ 35-40 سال کے قریب. تو یہ بتائیے قاسم، جب دیکھ رہے لوگ یہاں پہ تعداد میں کافی جمع ہیں، تو یہ احتجاج کریں یہاں پہ؟ نہیں، بالکل یہ احتجاج نہیں ہے. یہ تمام جو کچھ افراد ایسے ہیں جو یہاں کے رہائشی ہیں، کچھ افراد وہ ہیں جو یہاں پر رش دیکھ کر رک گئے ہیں. تو یہ کوئی احتجاج نہیں ہو رہا، بلکہ یہ تمام جو ہے وہ یہاں کے یہیں کے مقامی لوگ ہیں جو اس وقت، کیونکہ پولیس یہاں پر موجود ہے اور جو کچھ افسران ہیں وہ میڈیا سے بھی بات کر رہے ہیں، تو وہی دیکھ کر جو ہے لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں. کوئی احتجاج فی الحال نہیں کیا جا رہا. پولیس نے جو سیکیورٹی گارڈ ہے اس کو حراست میں لیا ہے، ساتھ ساتھ جو دکاندار ہے. تو ان کا اسلحہ ان کا برآمد کر لیا گیا جو سیکیورٹی گارڈ کے پاس تھا جن سے انہوں نے قتل کیا؟ جی بالکل، جو اسلحہ تھا وہ بھی اس وقت پولیس کی تحویل میں ہے. جو سیکیورٹی گارڈ ہے اس کا بھی بیان قلم بند کیا جا رہا ہے. 3 سیکیورٹی گارڈ ہیں جن کو حراست میں لیا گیا ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ ان تینوں نے گولی چلائی تھی؟ آصف یہ بتائیے کہ 3 گارڈ کو حراست میں لیا گیا ہے، تو فائرنگ ان تینوں گارڈز نے کی تھی؟ دیکھیں ایک سیکیورٹی گارڈ نے فائرنگ کی تھی، دیگر جو اس کے ساتھی تھے ان کو بھی حراست میں لیا ہے. اس وقت یہ تینوں سیکیورٹی گارڈ یہاں پر تینوں سیکیورٹی گارڈ کو حراست میں لے لیا گیا ہے. ایک سیکیورٹی گارڈ نے فائرنگ کی تھی جس سے یہ ہلاکت. شکریہ آپ کا تفصیل آگاہ کرنے کے لیے آصف خان. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. صدر مملکت عارف الوی کے عہدہ صدارت کی مدت آج مکمل ہو رہی ہے. عارف الوی نے 9 ستمبر 2018 کو صدارتی منصب سنبھالا تھا. عارف الوی عہدہ صدارت مکمل کرنے کے بعد ایوان صدر خالی نہیں کریں گے، بلکہ نئے صدر کے انتخاب تک فرائض کی انجام دہی جاری رکھیں گے. ڈاکٹر عارف الرحمان الوی 2018 کے انتخابات میں پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر دوسری بار کراچی سے قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے. صدارتی انتخاب میں فضل الرحمان کے خلاف کامیابی کے بعد 9 ستمبر 2018 کو صدر مملکت کے عہدے کا حلف اٹھایا. عارف الوی کے ساتھ نگراں وزیر اعظم سمیت 3 وزرائے اعظم کو کام کرنے کا اعزاز حاصل ہے. 5 سال کی مدت میں کئی اتار چڑھاؤ آئے. ڈاکٹر عارف الوی نے 2 مرتبہ قومی اسمبلی تحلیل کی. پی ٹی آئی حکومت کے خاتمے کے بعد شہباز شریف سے بطور وزیر اعظم حلف نہیں لیا. صدر مملکت نے پی ڈی ایم حکومت کے کئی بل بغیر دستخط واپس بھجوائے. ان میں احتساب ترمیمی بل، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل، کوڈ آف کرمنل پروسیجر ترمیمی بل، ایچ ای سی ترمیمی بل، ای وی ایم، سمندر پار پاکستانی ووٹنگ سے متعلق الیکشن ایکٹ ترمیمی بل اور اسلام آباد بلدیاتی بل نمایاں ہیں. 2022 میں عارف الوی نے سابق وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بھیجی گئی اہم عسکری تقرر سے متعلق سمری پر دستخط کیے. پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کے بعد صدر نے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا، لیکن اس پر عمل درآمد نہ ہوا. اگست میں قومی اسمبلی تحلیل کے بعد صدر مملکت نے چیف الیکشن کمشنر کو مدعو کیا، لیکن انہوں نے ایوان صدر جانے سے معذرت کر لی. آرمی ایکٹ ترمیمی بل اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل کی منظوری اور بعد میں جعلی دستخط کا معاملہ سامنے آیا. تنازع پر سیکرٹری وقار احمد کو بھی فارغ کیا گیا. اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کے خلاف ریفرنس بھیجنے پر بھی صدر عارف الوی کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اوپن مارکیٹ کے بعد انٹر بینک مارکیٹ میں بھی روپیہ تگڑا، ڈالر مزید نیچے آ گیا. آج روپے کے مقابلے میں ڈالر 1 روپے 99 پیسے سستا ہو کر 302 روپے 95 پیسے پر بند ہوا. بینکوں نے درآمد کنندگان کو ڈالر 303 روپے 45 پیسے میں فروخت کیا. فوریکس ڈیلرز نے بتایا اوپن مارکیٹ میں ڈالر مزید 3 روپے سستا ہو کر 304 روپے پر بند ہوا. 4 دن میں انٹر بینک میں ڈالر 4 روپے 15 پیسے جبکہ اوپن مارکیٹ میں 24 روپے سستا ہو چکا ہے. پشاور کی سب سے بڑی کرنسی مارکیٹ میں غیر قانونی حوالہ ہنڈی کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف کارروائی کے بعد ڈالر مزید سستا ہو گیا ہے. اے آر وائی نیوز کے نمائندے عدنان طارق اس وقت چوک یادگار کی کرنسی مارکیٹ میں موجود ہیں. مزید ان سے جانتے ہیں. جی عدنان. فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کا پشاور کی سب سے بڑی غیر قانونی کرنسی مارکیٹ چوک یادگار میں جو ہے وہ کریک ڈاؤن کا سلسلہ جو ہے جاری ہے. تمام مارکیٹ مکمل طور پر بند ہے، تاہم جو رجسٹرڈ منی ایکسچینج کی کاروبار کرنے والے ان کی دکانیں کھلی ہیں. جو کارروائیاں ہوئی ہیں اس کے نتیجے میں ڈالر جو ہے نا بیکورڈ شروع ہو گیا ہے. آج جو ہے نا 298 پہ ڈالر آ گیا ہے. اوپن مارکیٹ انٹر بینک مارکیٹ سے بھی نیچے آ گئی ہے.
کسٹمرز ہیں وہ آ کے ڈالر ہم سے چینج کروا رہے ہیں کہ ہم ڈالر بیچنا چاہتے ہیں. ڈالر جو ہے مزید بھی ہو سکتا ہے کم ہو جائے. وہ منی ایکسچینج کی دکانیں جو ہے وہ رجسٹرڈ ہیں وہ کھلی، اور ان کا کہنا ہے کہ حالیہ کارروائیوں کے بعد ڈالر جو ہے وہ مزید جو ہے وہ بہتری آ سکتی ہے. پی ٹی آئی کے سابق ایم پی شوکت علی لالیکا دم توڑ گئے. گزشتہ روز ٹریفک حادثے میں شدید زخمی ہوئے تھے. اسلام آباد جاتے ہوئے کوٹ مومن کے قریب گزشتہ روز حادثہ پیش آیا. حادثے میں ان کی اہلیہ موقع پر انتقال کر گئی تھیں. شوکت علی لالیکا کو لاہور کے نجی اسپتال میں لے جایا گیا. شوکت علی 3 بار ایم پی اے، صوبائی وزیر اور وزیر اعلیٰ کے مشیر بھی رہ چکے ہیں. مرحوم 9 مئی کے واقعات کے بعد سے روپوش تھے. مرحوم کی نماز جنازہ ان کے آبائی گاؤں میں کل ادا کی جائے گی. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. پی سی بی کی کوشش رنگ لے آئی. ایشیا کپ میں پاک بھارت ٹاکرے کے لیے ریزرو ڈے کی منظوری مل گئی. میچ اتوار کو نہ ہو سکا تو پیر کو مکمل کیا جائے گا. میں شری لنکا بارش دیکھنے گئی ہے. ایشیا کپ رینی کپ بننے لگا. ادھر پی سی بی کی کوششیں رنگ لے آئیں. اے سی سی نے بڑے مقابلے کے لیے ریزرو ڈے کی حامی بھر لی. 10 ستمبر کو میچ مکمل نہ ہونے کی صورت میں 11 ستمبر کو مکمل ہوگا. محکمہ موسمیات کی اگلے 3 روز کولمبو میں بادل برسنے کی پیش گوئی. کولمبو میں موسم کی صورتحال میں بہتری. سورج نکل آیا، میدان بھی سوکھنے لگا ہے. ہمارے نمائندے حنین امین کچھ دیر پہلے اسٹیڈیم میں موجود تھے. موسم کے بارے میں ان سے جانتے ہیں. جی حنین. بالکل، یہاں میں موجود ہوں پرمادیسا انٹرنیشنل کرکٹ اسٹیڈیم میں جو کہ کولمبو میں واقع ہے. یہاں پہ کل بنگلہ دیش اور شری لنکا کے مابین ایک میچ ہونے والا ہے. کل یہاں بہت تیز بارش ہو رہی تھی جس کی وجہ سے پچ اور فیلڈ دونوں بھیگی ہوئی تھیں اور جن کو آج سکھایا جا رہا ہے کیونکہ آج صبح سے بارش کا کوئی امکان نہیں نظر آیا. البتہ جس دن پاکستان اور انڈیا کا میچ ہونے والا ہے اس دن جو موسمی صورتحال کے امکانات بتائے جا رہے ہیں وہ پہلے سے تو کم ہے بارش کے، البتہ ختم نہیں ہوئے. یہ کہا جا رہا تھا پہلے کہ 90% امکانات ہیں 10 ستمبر کو یہاں بارش ہونے کے وقفے سے، لیکن مطلب ابھی بھی ابر آلود ہے. بادل پھر بھی ہوں گے اس دن موجود اور بارش کے امکانات بھی موجود ہیں. ایک ریزرو ڈے بھی مقرر کر دیا گیا ہے ایشین کرکٹ کونسل کی جانب سے. بارش ہو جاتی ہے تو میچ وہیں سے جاری ہوگا جہاں پہ وہ رکا ہوا تھا، وہاں جہاں پہ وہ خلل کا شکار ہوا تھا وہ 11 تاریخ کو ہوا تھا. اور شائقین سے، مداحوں سے یہ گزارش کی ہے کہ بھائی وہ اپنی ٹکٹیں سنبھال کے رکھیں کیونکہ 11 تاریخ کو وہ انہی ٹکٹس پہ دوبارہ میچ دیکھ سکتے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے AVNews.tv اور دیکھتے رہیے AVN News.